बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं नदीम रज़ा। मरियम नवाज़ ने जिस गर्मजोशी के साथ मोहम्मद बिन ज़ैद अल नहयान के साथ मुसाफ़ा किया है, उसके बाद हमारा सोशल मीडिया खामोश होने का नाम नहीं ले रहा। ऐसा महसूस होता है जैसे पाकिस्तान के सारे मसाइल का हल इस पर गुफ्तगू करने से ही निकलेगा। एक जानिब तहरीक इंसाफ है। तहरीक इंसाफ की सोच से अपने नज़रियात अखज़ करने वाले लोग हैं जो मुसलसल मरियम नवाज़ पर तोहमतें, इल्ज़ामात और न जाने कौन कौन से तंज के तीर बरसा रहे हैं, जबकि दूसरी जानिब नवाज़ लीगी कैंपों से ऐसी आवाज़ें आ रही हैं कि जैसे मरियम नवाज़ से अगर गलती हुई है तो ऐसी गलतियाँ तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ रखने वाली ख़ातीन बेशुमार कर चुकी हैं। अब मरियम नवाज़ ने जो अमल किया है, मरियम नवाज़ से जो गलती, जो कोताही या जो गैर जिम्मेदारी हुई है, उसके हक में तो कोई दलील नहीं है। तहरीक इंसाफ के प्रोपेगेंडे का रद्द दलील से तो मुमकिन नहीं है। अलबत्ता नवाज़ लीग से हमदर्दियाँ रखने वाले या फिर नवाज़ लीग के इशारों पर चलने वाले यूट्यूबर्स, सहाफ़ी, तज्ज़ियाकार या फिर वो तनख्वाहदार जो नवाज़ लीग का दिफा हर लिहाज में करना अपने मनसब का तकाज़ा समझते हैं, उन्होंने किया ये है कि इमरान खान से ताल्लुक़ रखने वाले हर शख्स, हर खातून के किरदार को उसी तरह से उछालना शुरू कर दिया है जिस तरह से कि तमाम की तमाम तर गलतियाँ उन्हीं में हैं। एक बार फिर टैरियन वाइट का केस निकाल लिया गया है। एक बार फिर जमाइमा खान की वो तस्वीरें सोशल मीडिया पर उनकी भरमार कर दी गई है जो अपने उनके मगरबी लाइफस्टाइल का हिस्सा हैं। उसके बाद बुशरा बीबी को एक बार फिर उनके किरदार पर उंगलियां उठाई जा रही हैं। इमरान खान की पुरानी वीडियोज़ या इमरान खान के हवाले से छपने वाली पुरानी ख़बरें एक बार फिर शेयर करने का सिलसिला दराज हो रहा है। इसके साथ साथ जो नवाज़ लीगी नमक हलाली करने वाले सहाफ़ी हैं, उन्होंने भी एक शोर, एक तूफ़ान बर्पा कर रखा है। एक लड़ाई शुरू हो चुकी है, जैसे एक मैदानी जंग है हमारा सोशल मीडिया। हम बड़ी इज़्ज़त करते हैं उन ख़ातीन की जो शोबा सहाफ़त से वाबस्ता हैं, मुंसलिक हैं। बहुत सी ख़ातीन ऐसी हैं मर्दों के इस मुआशरे में, वो आगे बढ़ने के लिए अपनी ज़हानत का इस्तेमाल करती हैं, और बहुत सी ऐसी ख़ातीन हैं जो ज़हानत के साथ साथ दीगर लवाज़मात, जिनमें ख़ातून होना भी शामिल हो सकता है, ख़ातून कार्ड खेलकर ख़ातून होने के नाते हमदर्दियाँ हासिल करके अपने कैरियर को आगे बढ़ाना या फिर किसी ख़ास सियासी जमात या ताकतवर हलकों के साथ अपना ताल्लुक़ मजबूत करके आगे बढ़ने का रास्ता तलाश करती हैं। ऐसी ख़ातीन भी मौजूद हैं। जहाँ हमारे मीडिया में बहुत अच्छा जर्नलिज़म करने की बहुत बेशुमार मिसालें मौजूद हैं, वहाँ बहुत सी ऐसी मिसालें भी हैं जिनकी गुफ्तगू से आपको खूब अंदाज़ा हो जाता है कि उनकी हमदर्दियाँ किसी ख़ास नज़रिए से नहीं हैं, बल्कि उनकी हमदर्दियाँ किसी ख़ास सियासी जमात के खूंटे से बंधी हुई हैं। उन्हीं में से एक मोहतरमा आसमा शिराज़ी भी हैं। आसमा शिराज़ी के हवाले से बड़ी गुफ्तगू होती है। उनका एक वीडियो क्लिप आज भी सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रहा है, जिसमें वो नवाज़ शरीफ साहब का इंटरव्यू करते वक्त उनसे इजाज़त ले रही हैं। मरियम नवाज़ के इशू पर इस मैदान में, सोशल मीडिया के मैदान में छलांग लगाते हुए सबसे पहले यही आसमा शिराज़ी साहबा आई। इनको बहुत से लोग मतीउल्लाह जान के उस इंटरव्यू से पहचानते हैं जिसमें उन्होंने इन पर सवालात उठाए थे सरकारी हज के हवाले से, और ये दिफा करती दिखाई दी थी। वो इंटरव्यू भी सोशल मीडिया पर मौजूद है। उन्होंने गुफ्तगू में सिर्फ़ और सिर्फ एक चीज़ को फोकस किया है, और वो है पीटीआई के साबिक मुशीर वज़ीर आज़म शहबाज गिल। शहबाज गिल इन दिनों सोशल मीडिया पर बहुत मकबूल हैं। ख़ास तौर पर उनका पंजाबी व्लॉग सबसे ज़्यादा देखे जाने वाले व्लॉग्स में शामिल होता है। एक तो उनका जुर्म पंजाबी होना है, और दूसरा जुर्म उनकी गुफ्तगू है जिसमें वो नवाज़ लीग को आड़े हाथों लेते हैं, और नवाज़ लीग के जितने भी लोग हैं, दर्जनों बल्कि सैकड़ों जितने भी लोग हैं जो नवाज़ लीग से बाकायदा मुफादात लेते हैं, उनके पास शहबाज गिल की गुफ्तगू का रद्द नहीं होता। और जिस तरह की ज़िंदा गुफ्तगू वो पंजाबी में पंजाबी कल्चर को
مد نظر رکھتے ہوئے یا پنجابی کلچر کو شامل کلام کرتے ہوئے، شامل گفتگو کرتے ہوئے آپ کے سامنے رکھتے ہیں، وہ ایک خاص انداز ہے۔ انہوں نے سب سے پہلے شہباز گل کو تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا ہے کہ گل صاحب خواتین کا احترام نہیں کرتے۔ انہوں نے کچھ مثالیں بھی دی ہیں جو انتہائی بھونڈی مثالیں ہیں۔ ان کو آپ دلائل کے پیمانے پہ پرکھ ہی نہیں سکتے۔ صاف دکھائی دے رہا ہے جیسے کوئی بندہ اپنی دل کی بھڑاس نکال رہا ہے۔ اسی طرح اور بھی بہت سے لوگ ہیں جو سوشل میڈیا پر اب گالم گلوچ کی حد تک آ گئے ہیں۔ بہرحال آپ اپنے سماج کی جس طرح سے ترجمانی کرتے ہیں، صحافی پورے سماج کا، پورے آپ کے معاشرے کا ترجمان ہوتا ہے، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ ہم کسی بھی معاملے کو دلائل کے پیمانے پہ پرکھنے کی سوچ رکھتے ہی نہیں۔ ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ فلاں سیاسی قوت، فلاں سیاسی جماعت یا پھر اسٹیبلشمنٹ کے حق میں کون سی بات ہے اور اس کی مخالفت میں کون سا کلمہ ہے۔ ہم اپنے نظریے کو جس سیاسی قوت یا جس سیاسی جماعت کے کھونٹے سے باندھ رکھتے ہیں، پھر ہم ہر معاملے کو، ہر چیز کو اسی کے عدسے سے، اسی کے زاویے سے دیکھتے ہیں۔ ہماری صحافت کی بربادی کا سب سے بڑا ذمہ دار یہی طبقہ ہے، جس نے اپنی جیبیں بھرنے کے لیے، جس نے وسائل کی فراوانی کے لیے اپنے نظریات بیچ دیے اور اپنی زبان کو، اپنے الفاظ کو، اپنے جملوں کو سیاسی جماعتوں کے ہاں گروی رکھ دیا، اپنے قلم کو سیاسی قوتوں کے ہاں گروی رکھ دیا، ان کے حکم کے تابع کر دیا۔ میں ایک بار پھر یہی کہوں گا کہ یہ سیاسی جماعتیں آتی جاتی رہیں گی۔ کوئی حکومت میں آئے گی، کوئی اپوزیشن کرے گی، کسی کے پاس اقتدار آئے گا اور کوئی کڑے وقت کا سامنا کرے گا۔ یہی پچھلے 76 سال سے ہو رہا ہے۔ لہٰذا صحافی ہونے کے ناطے اپنی ذمہ داری نبھائیے، اپنے نظریات کو گروی مت رکھیے۔ چند روپوں کی خاطر، سرکار کی نوکری کی خاطر جھوٹ مت بولیے اور ایسے عمل کا دفاع نہ کیجیے جس کے حق میں آپ کا دل بھی گواہی نہ دے۔ ایسے کسی کام کا دفاع نہ کیجیے جس کے حق میں آپ کو دلیل کی جگہ تعویل کا سہارا لینا پڑے، آپ کو جھوٹ کا سہارا لینا پڑے۔ آپ کسی ایسے کام کا دفاع نہ کریے جس کے حق میں بات کرنے کے لیے آپ کے پاس دلیلیں نہ ہوں اور اس کے لیے آپ کو مخالفین کی، خواتین کے کردار پر، ان کے دامن پر کیچڑ اچھالنا پڑے۔ اللہ رب العالمین ہمارے باشعور طبقے، خاص طور پہ اہل صحافت کو یہ سوچنے کی توفیق دے کہ وہ اس آئینے کے ذمہ دار ہیں، وہ اس آئینے کے محافظ ہیں، یعنی اس صحافت کے محافظ ہیں جس میں ہمارا سماج اپنا چہرہ دیکھتا ہے۔ اگر آپ اس آئینے کو داغدار کریں گے، اگر آپ اس آئینے پہ اپنے مفادات کی دھول کے ذریعے منظر کو دھندلا کر دیں گے تو آپ سے بڑا گناہگار کوئی نہیں ہوگا۔ آپ اس ریاست کے، اس سماج کے، اس قوم کے مجرم ٹھہرائے جائیں گے اور تاریخ میں آپ کا کردار پورے انصاف کے ساتھ لکھا جائے گا۔ لہٰذا اپنی آنے والی نسلوں کے سامنے شرمندہ ہونے سے بچیے، حق کا ساتھ دیجیے، حق کی آواز بنیے، کسی کی غلطی پر اس کا دفاع کرنے کے بجائے اس پر تنقید کیجیے جو آپ کی ذمہ داری ہے۔ آج کے لیے بس یہی گفتگو۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہماری ریاست کو، اس ریاست کے بسنے والے عوام کو اور ہر مشکل کا سامنا کرنے والے ہر فرد کو اپنی رحمتوں، برکتوں اور نوازشوں سے آزادی دے، ہر شخص کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، ہماری ریاست کا مستقبل روشن کرے اور ہماری ان لوگوں سے جان چھوڑوائے جن کے نظریات مفادات کے کھونٹے سے بندھے ہیں، جن کے نظریات سیٹھوں کی صندوقچی کی طرف دیکھتے ہوئے اپنا قبلہ غلط اور درست کرتے ہیں۔ اجازت دیجیے، خدا حافظ۔